अगर तुमसे कोई कुछ मांगे तो हंस के दे दिया करो और शुक्र अदा करो कि अल्लाह ने तुम्हें देने के काबिल बनाया, मांगने पे मजबूर ना किया। तकबर इंसान को रुसवा करके छोड़ता है, चाहे वो दौलत का हो, ताकत का हो, रुतबे का हो, हैसियत का हो, हुस्न का हो, इल्म का हो, हसब व नसब का हो, हत्ता के तकवा का ही क्यों ना हो। किसी ने हजरत अली से पूछा, जब हमारी किस्मत पहले से ही लिख दी गई हो तो दुआ का क्या फायदा? तो फरमाया, हो सकता है किस्मत में यही लिखा हो कि मांगने पर मिलेगा। जिंदगी में हमेशा वो लोग सुकून रहते हैं जो पूरी न होने वाली ख्वाहिशात से ज्यादा उन नेमतों पर शुक्र करते हैं जो उन्हें परवरदिगार ने अता की है। जब तुम्हारा नफ्स और शैतान तुम्हें ये वसवसे दिलाए कि तुम्हारी दुआओं का कोई फायदा नहीं होने वाला, तो खुद से वही कहो जो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा था, उम्मीद है कि मैं अपने रब को पुकार के नामुराद ना रहूंगा। मायूस मत होना, जिनको गम ज्यादा मिलते हैं उनके लिए रब की मोहब्बत भी ज्यादा होती है और अल्लाह उन्हें बड़े इनामात से नवाजता है। जिंदगी को खुशगवार बनाने के लिए एक छोटा सा उसूल अपनाएं, रोजाना कुछ अच्छा याद रखें, कुछ बुरा भूल जाएं। कह दो कि बेशक मेरी नमाज, मेरी इबादत और मेरा जीना मरना सब कुछ अल्लाह के लिए है जो तमाम जहानों का परवरदिगार है, और तकदीर अल्लाह के एक इशारे पर बदल जाती है। तुम यकीन तो रखो वो बेहतर लेकर बेहतरीन देगा। मेरा रब वो रब है जो इंसान की रूह के अंदर की अजियतों से भी वाकिफ है। यकीन की एक डोर टूटती है तो रब हमें दूसरी डोर से फौरन जोड़ देता है। हम थक कर रुकते हैं तो वो चलने की एक नई वजह दे देता है। वो हमेशा हमारे साथ रहता है, आजमाइश के साथ भी और आजमाइश के बाद भी। जो लोग मुखलिस होते हैं वो दावा नहीं करते, और जो इखलाक से खाली होते हैं उनकी जुबानों पे हजार दावे होते हैं। एक मुद्दत लगी मुझे ये बात समझते हुए। रोजाना सूरज के तुलू होने में जमीन वालों के लिए एक पैगाम होता है, उजाले बांट देने से उजाले कम नहीं होते। अगर इंसान को तकब्बुर के बारे में अल्लाह की नाराजगी और सजा का इल्म हो जाए तो बंदा सिर्फ फकीरों और गरीबों से मिले और मिट्टी पर बैठा करे। दिल से बुरा सोचने वाले इतने खतरनाक नहीं होते जितने दिमाग से बुरा सोचने वाले खतरनाक होते हैं, क्योंकि वो नुकसान पहुंचा कर ही दम लेते हैं। रब ने अगर देना न होता तो वो कुरान में कुन फयकुन का जिक्र क्यों करता? यकीन रखो सारी दुआएं कबूल होगी इंशाअल्लाह। हंसते हुए चेहरे से जो पहचान ले दुख को, सब लोग भी माँ जैसे तो माहिर नहीं होते। अल्लाह गम देता है तो उसकी रजा समझकर ले लो, खुशियाँ देता है तो इनाम समझकर ले लो, मगर उस 70 माओं से ज्यादा मोहब्बत करने वाले रब से शिकवा ना करो। हर वक्त मुझे मिलती है एक अनजानी सी सजा, मैं तकदीर से कैसे पूछूं मेरा कसूर क्या है। नेमतों में सबसे बड़ी नेमत सुकून है। मत सोचो कि हम नेक हैं, हम बस रब्बुल इज्जत के पर्दे में हैं। मकड़ी की जालों से भी ज्यादा कमजोर है दुनिया के सहारे। ऐ रब्बे करीम, तेरा ही सहारा मजबूत है, अपने सिवा किसी का मोहताज न रखना। आमीन या रब्बुल आलमीन। मैंने वहां भी सबर कर लिया जहां लोगों के लहजों को उनके मुंह पर मारना था।
آپ مغرور کیوں سمجھتے ہیں مجھے؟ مجھے کم بولنے کی عادت ہے۔ اچھے لوگ موم بتی کی طرح ہوتے ہیں، وہ دوسروں کو روشنی دینے کے لیے خود کو جلا لیتے ہیں۔ نفسی نفسی کی صداؤں میں امتی امتی پکارنے والی کائنات کی عظیم ہستی پہ کروڑوں درود و سلام، صلی اللہ علیہ وسلم۔ دعا ہے کہ خدا مجھے عروج دے کہ میں بدلتے ہوئے چہروں کو پھر سے بدلتا دیکھوں۔ جب خدا کی مصلحتیں سمجھ آ جائے تب دل جد چھوڑ دیتا ہے۔ بہت ہمت والی ہوں پر کبھی کبھی ہار جاتی ہوں، کچھ باتیں سن کر، کچھ لہجے دیکھ کر۔ جب انسان ایماندار ہو جائے تو ماضی کے گناہوں پہ اسے کوئی نہیں پکڑ سکتا۔ اللہ تعالیٰ ایسے انسان کا خود پردہ رکھتا ہے۔ اگر علم حاصل کرنا چاہتے ہیں تو سوال عقل کے دائرے میں اور اختلاف احترام کے دائرے میں کیجیے۔ میٹھے ضرور بنے لیکن اتنے بھی نہیں کہ لوگ آپ کی جلیبیاں بنانا شروع کر دیں۔ میں نے لوگوں کو راضی کرنے کا خیال دل سے نکال دیا، تب جا کر حق بولنے پر قادر ہوں۔ امام احمد بن حنبل۔ غصہ ہو کر بھی فکر کرنا ماں کی عادت ہوتی ہے۔ ایک بات پر ایمان رکھیں، جو انسان ہمارے حق میں بہتر نہ ہو، رب اس انسان کو ہم سے دور کر دیتا ہے۔ خدا کے ناراض ہونے کی علامت یہ ہے کہ نہ عبادتوں کی توفیق ملتی ہے اور نہ گناہوں پر افسوس ہوتا ہے۔ زندگی میں ہر خواہش مکمل کسی کی بھی نہیں ہوتی، کیونکہ ہمیں ہمیشہ لگتا ہے کہ جو دوسروں کو مل گیا اتنی آسانی سے ہمیں کیوں نہیں ملا۔ ہماری خواہشات کی کوئی حد نہیں ہے۔ ہم کہتے ہیں کہ لوگ ہم سے راضی نہیں ہوتے، سوال یہ ہے کہ ہم تو اپنے رب سے بھی راضی نہیں ہوتے۔ ہمیں سب بھلے مل جاتے ہیں تو بھی ہمارا کوئی کاس رہ ہی جاتا ہے۔ وہ مالک ہے، وہ سب جانتا ہے، اس کی حکمت پر سوال نہ کیا کرو۔ وہ تمہیں اداس کر کے خوش نہیں ہوتا، بلکہ وہ تو تمہیں بہتر کے بجائے بہترین دیتا ہے۔ بس صبر کرو تم اور دیکھو وہ کس قدر رحیم ہے۔ بالکل درست۔ تکلیفوں سے گزرے بغیر کیسے پتا چلے گا کہ تمہارا رب مشکل کشا ہے؟ بن مانگے ہی مل جائے تو کیسے یقین ہوگا کہ تمہارا رب دعاؤں کا بہت سننے والا ہے؟ اگر سب تمہارے ساتھ رہیں گے تو کیسے پتا چلے گا کہ اللہ کے سوا کوئی اپنا نہیں ہوتا؟ ناممکن کی طلب اگر تمہیں نہیں دی جائے گی اور تم ناممکن سمجھ کر مانگنا ہی چھوڑ دو گے تو کیسے پتا چلے گا کہ اللہ معارضے کرنے پر قادر ہے؟ سنو، تم انسان ہو، اس قابل نہیں ہو کہ اس کی مصلحتوں کو سمجھ سکو۔ تم ہر حال میں اس پر یقین رکھا کرو۔ تمہارا رب وہی ہے جس نے سمندر کے بیچ سے موسیٰ علیہ السلام کے لیے راستہ نکالا تھا، ابراہیم علیہ السلام، یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں محفوظ رکھا تھا۔ ہاں، تم موسیٰ اور یونس نہیں ہو، مگر تمہارا رب وہی ہے جو ان کا ہی رب ہے۔ فی امان اللہ۔